अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सब जनान को। तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को रमज़ान मुबारक अब चलता है इस महीने का 15 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। कोहे सफ़र पर पहला ऐलाने हक़। नबूवत मिल जाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल तक पोशीदा तौर से अल्लाह के दीन की दावत देते रहे। पोशीदा तौर को तो छपले को देने का। जब अल्लाह ताला की तरफ से खुल्लम खुल्ला इस्लाम की दावत देने का हुक्म नाजिल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ा पहाड़ की चोटी पर चढ़कर खुरैश मक्का के बड़े बड़े लोगों को आवाज़ दी। जब सब जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि इस सफ़ा पहाड़ के पीछे एक लश्कर आ रहा है जो अंकरीब तुम पर हमला करने वाला है तो क्या तुम उसको यकीन करोगे? वो सब बोले, क्यों नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सादिक और अमीन हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, एक अल्लाह पर ईमान लाओ और बुतों की इबादत छोड़ दो। मैं तुमको एक सख्त अज़ाब से डराने और आगाह करने आया हूँ जो बिल्कुल तुम्हारे सामने है। ये सुनकर तमाम लोग सख्त नाराज़ हुए और बुरा भला कहकर वापस हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू लहब ने बहुत सख्ती से कलाम करते हुए कहा कि मोहम्मद, तुम्हारे लिए ख़राबी हो। क्या सिर्फ़ यही कहने के लिए तुमने हमने बुलाया था? उसके बाद से ही आपसे दुश्मनी और मुख़ल्लिफ़त शुरू कर दी। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में। जानवरों को रोज़ी पहुँचाना। अल्लाह ताला ने ज़मीन पर अनगिनत किस्म के जानवर पैदा किए जिनमें कुछ समुंदर में रहते हैं और कुछ ज़मीन पर, कुछ फ़िज़ाओं में उड़ते हैं और कुछ ज़मीन के अंदर और जंगलों में रहते हैं। गरज ये है कि अल्लाह की मखलूक बेशुमार है, लेकिन ये जानवर ना तो खाने पीने की चीज़ों को जमा करके रखते हैं और ना ही अपनी पीठ पर लाड़ कर चलते हैं, बल्कि सुबह को खाली पेट अल्लाह के ज़मीन पर रोज़ी की तलाश में निकलते हैं और शाम को पेट भर कर वापस आ जाते हैं। गौर कीजिए, इन हज़ारों किस्म के जानवरों के लिए रोज़ाना रोज़ी का इंतज़ाम कौन करता है? कुरान में है। और कितने ही जानवर ऐसे हैं जो अपनी रोज़ी उठाए नहीं फिरते, बल्कि अल्लाह ही उनको और तुमको रोज़ी देता है। सूरे अंकबूत में 60वां आयत के रेफरेंस में की बात है। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। सामान पर कब्ज़ा कर लेने के बाद बेचना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कोई गला खरीदे तो उसको ना बेचे जब तक कि उस पर कब्ज़ा ना कर ले। सही बुखारी 2133 इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या बोलती हैं तो, अगर सामान ऐसा हो जो दूसरी जगह मुंतकिल हो सकता हो तो बेचने वाले पर वाजिब है कि पहले उस पर कब्ज़ा करे, फिर वो सामान दूसरों को बेचे। कब्ज़ा करने से पहले सामान को बेचना दुरुस्त नहीं। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में, इतिकाफ़ के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल रमज़ान के
آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ آخری عشرے کو تو لاسٹ کے 10 دن میں رمضان کے مہینے میں کرتی۔ صحیح بخاری حدیث 2026 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 5ویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، مسلمان کی ضرورت پوری کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کا بھائی ہے، لہٰذا نہ اس پر ظلم کرے اور نہ اس کو بے یار و مددگار چھوڑ دے۔ جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگے رہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت کو پورا کرنے میں لگے رہتا ہے، اور جو شخص کسی مسلمان سے ایک پریشانی کو دور کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی پریشانی دور کر دے گا، اور جو کسی مسلمان کے عیب کو چھپائے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے عیب کو چھپائے گا۔ ابو داود 4893 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، حالت حیض میں جماع کرنا گناہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے حیضہ عورت سے صحبت کی یا عورت کے پیچھے کے راستے میں بدفعلی کی یا کسی کہیں کے پاس غیب کے باتیں پوچھنے گئے تو اس شخص نے گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے گئے دین کا انکار کیا۔ ترمذی 135 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات، دنیا کے بارے میں، دنیا کی بے ثباتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی مسلمان کے ناحق قتل کرنے کا مقابلے میں دنیا کا ختم ہو جانا اللہ کے نزدیک معمولی چیز ہے۔ ابن ماجہ 2619 بارہ بن عازب رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ اس میں کیا بولتے ہیں تو دنیا ختم ہو جانا بھی اتنی بڑی بات نہیں، جتنا کہ ایک ناحق سے آدمی کو قتل کرنا اتنی بڑی بات ہے اللہ کے نزدیک کر کو۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں، مشک کے تیلوں پر بیٹھنے والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 قسم کے لوگ مشک کے تیلے پر بیٹھے ہوں گے، یہ لوگ قیامت کے دن بڑی گھبراہٹ سے محفوظ رہیں گے۔ ایک، وہ غلام جس نے اللہ کا حق ادا کیا اور اپنے آقا کا بھی حق ادا کیا۔ 2، جو کسی قوم کا امام تھا اور اس کے مقتدی اس سے راضی تھے۔ 3، وہ شخص جو روزانہ 5 وقت کے لیے اذان دیتا تھا۔ ترمذی 1986 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، گوشت کے فوائد کا تو فائدے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا والوں اور جنتیوں کا سب سے عمدہ اور لذیذ کھانا گوشت ہے۔ ابن ماجہ 3305 ابو دردہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ کیا بولتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، گوشت کھاؤ، اس لیے کہ یہ بدن کے رنگ کو نکھارتا ہے، پیٹ کو بڑھنے سے روکتا ہے اور اخلاق اور عادت کو سنوارتا ہے۔ طب نبوی کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10ویں بات، قرآن کی نصیحت کے بارے میں، شراب اور جوے سے بچو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ شراب اور جوے کے ذریعے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ڈال دے اور تم کو اللہ کے ذکر اور نماز ادا کرنے سے روک دے، تو کیا اب بھی تم ان باتوں سے باز نہیں آؤ گے؟ سورہ مائدہ 91 آیت میں ہے سب آتی ہے۔ اس میں خلاصہ کیا کرتے ہیں تو شراب اور جوا اتنی بری چیز ہے کہ اس سے آپس میں دشمنی پیدا ہو جاتی ہے اور آدمی ہر نیک کام کرنے سے رک جاتا ہے، لہٰذا ان سے بچنا نہایت ضروری ہے۔
الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 15 رمضان المبارک کے بارے میں بات کر لیے. انشاءاللہ کل 16 رمضان المبارک کے بارے میں بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.